बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़िद्दी इश्क मेरा, मुंतहा चौहान। ज़ालिमो, इतने अच्छे लोग हो आप लोग मेरा नावल वॉच करते हो लेकिन लाइक कमेंट नहीं करते हो, क्यों? प्लीज़ आप मेरे नावल को लाइक किया करो, कमेंट किया करो, ताकि मुझे भी पता चले कि आप मेरे नावल को पसंद कर रहे हो। तो हम लोग न्यू नावल शुरू करने जा रहे हैं। किस्त नंबर 1। मीर विला में उस वक़्त हो का आलम था, सभी सो रहे थे, बल्कि ये कहना ज़्यादा मुनासिब होगा कि अब कच्ची नींद में ही होंगे, लेकिन सभी अपने अपने रूम में थे। इस सब में एक बंदी ऐसी भी थी जिसे एक लम्हे को सुकून ना था। अपने क्राइम पार्टनर्स किरण अजीज़ और समीर सिकंदर के साथ फुल प्लानिंग के साथ अपना काम जारी रखे हुए थी। हाँ, हो गया ये लास्ट भी। हाथ झाड़ती कशिश बड़े पुरएतमाद अंदाज में खड़ी हुई थी। किरण और सुमेरा ने एक दूसरे का मुंह देखा, नहीं तो बख्श देती आफत की परकाला समीर दबी दबी आवाज़ में चलाया। अपनी बड़ी बड़ी गोल आंखों को समीर पे फिट किए इन्हें भवें बीची थी। किस खुशी में अंदाज तीखा था। मेरे लिए घर का हर फर्द बराबर है और ये भी इस घर का फ़र्द है। बंद दरवाजे के बाहर खड़े मज़े से दलील दी थी, निकलो यहाँ से मेरी माँ, उन्होंने हमें खुसर फुसर सुन ली ना तो हमारा कचूमर निकाल देना है। किरण ने उसका हाथ थामा और तीनों गार्डन तक भागे थे। चलो जी, अब बस हो गया, 5 मिनट और फिर होगा ब्लास्ट। कशिश ने दोनों हाथों से खुशी से तालियां बजाते कहा। ब्लास्ट? समीर ने मुंह बना के पूछा था। कंधे पे ज़ोर से धमुका जड़ा था। वो छोटी सी लेकिन इसके अंदर जान बड़ी थी। मुझे तो लग रहा है आज दहशतगर्दी के चक्कर में जेल के अंदर होंगे। समीर ने बेचारगी सी सूरत बनाते हुए कहा। ना ना, इतनी जल्दी? अभी तो बहुत कुछ करना बाकी है, बस 2 मिनट रहते हैं, तैयार हो जाओ। कशिश खुशी से बोली थी। किरण का दिल लर्जा। इसे इस सब के बाद के हालात नज़र आ रहे थे। इसे यकीन था घर वाले फांसी पर चढ़ाने में मिनट भी नहीं लगाएंगे। आज 1 मिनट। कशिश ने लाइटर जलाया। पटाखों की एक लंबी कतार एक हाथ उसके हाथ के सामने ही था, जबकि उसके कहीं एक सिरे घर के सब अफराद रूम के दरवाज़ों के बाहर पूरी शान से विराजमान थे। रेडी एंड ब्लास्ट। साथ ही पटाखों की तारकों की आग लगा दी गई थी, तार को आग लगा दी गई थी, जिसका रुख अंदर की तरफ था। और अभी अभी मीटिंग की वीडियो कॉन्फ्रेंस कॉल से फ्री हुआ था कि काफ़ी लंबी मीटिंग थी। फ़ॉरेन कंट्री से बहुत अहम शख्सियात आ रही थी, जिन्होंने उसके होटल अल्ताज सिकंदर में क़याम करना था। इनके बारे में डिटेल्स वगैरह अपने बिज़नेस पार्टनर हाजिक शमरोज़ के साथ वो डिस्कस करने के बाद अब सुकून की नींद लेने का सोच रहा था। वो यूं ही बड़ा बिजनेसमैन नहीं बना था, इसमें इसकी मेहनत, इसकी शिद्दत पसंदी और इस सबसे बढ़ के उसका फातेह कहलाना का जुनून शामिल था। और आज वो एक नहीं बल्कि शहर के बहुत से आला और मेयारी 6 होटल्स का मालिक था, जो अपनी शान और अपनी तर्ज के पूरे शहर में जाने माने जाती थी। और इस सब को कामयाब करने में उसके दोस्त हाजिक का सबसे बड़ा हाथ था। ये कोई और नहीं, मीर वला के सबसे बड़े पोते मीर यामीन सिकंदर हैं, जो अपने नाम के भी एक ही हैं। अभी वो नींद की वादियों में खोने ही वाला था कि एकदम से बाहर से ज़ोर ज़ोर की आवाज़ें आने लगीं। एक पल को तो वो अपने हवास बहाल करने में लगा था कि शायद गोलियां चल रही हैं हमारे घर में। यामीन इन्हीं कदमों से उठा और बिना जूते पहने वो बाहर भागा था। दरवाज़ा खोला, मुंह के सामने चलते पटाखों ने इसका दिमाग बक से उड़ाया था। यही हाल बाकी सबका भी था। सभी अपने रूम से बाहर निकले थे। सभी के चेहरों पर एक डर था। या खुदा, ये क्या है? मंजली चची ने माथे पर हाथ मारते पूछा। ये सब किसने किया? निहाल सिकंदर ने गुस्से जब्त करते हुए पूछा, जबकि इस बंगले के मालिक ताज सिकंदर सबके दादा बड़ी फुर्सत से लबों पे मुस्कान सजाए ये नज़ारा देख रहे थे, जिनका रुख अब गार्डन की जानिब था। बाकी सब का रुख भी इन्हीं के पीछे था। ये सब गार्डन एरिया में पहुंच गए थे। आस पड़ोस में भी शायद डर के मारे जाग गए हों, लेकिन यहीं परवाह किसी थी। सरप्राइज़, हैप्पी न्यू ईयर दादाजी। कशिश की चहकती आवाज़ पे सब दम बखुद रह गए थे, जबकि कशिश की स्माइल जो इंतहा की खूबसूरत थी। दादाजी इसे देखते ही जा रहे थे। बहुत से चेहरे खुश थे तो बहुत सौ के चेहरे पे नागवारी थी। बिलखसूस यामीन सिकंदर का तो पारा 7वें आसमान को छू रहा था। दादाजी ने अपनी बाहें वां की और कशिश, जो सबको खामोश और ख़राब मूडी देख कर थोड़ी रंजीदा हुई थी, दादाजी के मुस्कुराकर बाजू फैलाने पर इनके सीने से जा लगी थी। पास खड़े समीर और किरण ने सदशुक्र अदा किया था कि जान बच गई, वरना आज पक्का जेल की हवा खानी थी। आई लव यू दादाजी। कशिश की सुरीली आवाज़ जहाँ दादाजी के कानों में रस घोल रही थी, वहीं यामीन को उसकी आवाज़ जहर लगी थी। मेरी जान, ये कौन सा तरीका है? हैप्पी न्यू ईयर दादा, हैप्पी न्यू ईयर कहने का। दादाजी ने अपनी लाडली पोती को देखा, जिसके दोनों देख देख कर ही वो जीते थे। जान बसती थी उनके अंदर दादाजी की।
اٹس پیور مائی آئیڈیا، سارا کریڈٹ خود لیا۔ سمیرا اور کرن کا منہ کھلا رہ گیا۔ ارے صرف یہی نہیں، اس طرف آئیں سب۔ دادا جن کو کھینچتے ہوئے وہ گارڈن کی دوسری طرف لے گئی تھی، جسے وہ بہت ہی خوبصورتی سے سجایا گیا تھا، اور ایک چاکلیٹ کیک جس کی بہت ساری تھی سامنے ہی خوبصورت انداز میں رکھا گیا تھا۔ سب کی نظروں میں ستائش تھی۔ واہ بھائی، کمال کر دیا، بہت خوبصورت ہے یہ۔ سمیہ بیگم نے تعریف کی تو کشش کا سر مزید فخر سے بلند ہوا تھا۔ آ جائیں سب، نیو ایئر سیلیبریشن کرتے ہیں۔ اور سب کا اکٹھے کیا وہ دادا جی کو کیک کاٹنے کا بولتی ان کے بالکل ساتھ کھڑی ہو گئی۔ یامین پتر آ جا یار، تیرے بغیر کٹ سکتا ہے کیا بھلا؟ منہ بناتا یامین واک آؤٹ کرنے لگا تھا کہ دادا جی کی پکار پہ رکا تھا۔ ایک نظر منہ بناتی چمگادڑ کو دیکھا جو اسے چمگادڑ ہی لگتی تھی، اور دوسری طرف جان سے پیارے دادا جی جن کی وہ کوئی بھی بات بھلا کب ٹال سکتا تھا۔ چلتا ہوا ان کی دائیں طرف آن کھڑا ہوا تھا۔ پارٹنر کیمرہ آن، وہ چہکتی ہوئی سمیر سے بولی تھی۔ بے شمار تالیاں اور شور کی آواز پہ کیک کاٹا گیا، آسمان پر آتش بازی کی گئی، سب کی نظریں آسمان پہ تھیں۔ ایک لمحے کو ہر طرف خاموشی چھا گئی تھی۔ بیوٹیفل، کشش زیر لب بڑبڑائی تھی۔ یامین کی نظریں آسمان سے ہٹ کر دادا جی کے بائیں طرف کھڑی اس پٹاخے پر گئی تھیں جو دم بخود آسمان پر دیکھے جا رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں خاص چمک تھی، سنہری چمک جسے سب سے الگ بناتی تھی، اور جو صرف بہت زیادہ خوشی کے لیے لمحات میں ہی آ سکتی تھی، آنکھوں میں نظر آتی تھی۔ اگر کوئی بھی ایک بار وہ چمکتا دیکھتا تو دیکھتا ہی رہ جاتا تھا، پلکیں جھپکنا بھول جاتا تھا۔ ابھی یامین کا بھی یہی حال تھا، وہ بھی بنا پلکیں جھپکائے اس کی آنکھوں میں دیکھے جا رہا تھا۔ وہ پلٹی اور دادا جی کے ساتھ لگی، خوش ہو رہی تھی، مسکراہٹ اس کے چہرے سے ہٹ ہی نہیں رہی تھی۔ کٹ گیا کیک؟ کٹ کیا ہوا دادا جی کے منہ میں ڈالا، باری باری سب کو کھلاتی جا رہی تھی۔ وہ کھلاتے ہوئے وہ یامین کی جانب بڑھی اور ہاتھ اس کے منہ کے آگے کیے، وہ مسکرا کے اسے کھانے کا اشارہ کر رہی تھی۔ کشش نے کیک اس کے منہ کی طرف بڑھایا، اسی لمحے یامین نے اس کی کلائی پکڑی۔ کشش کی مسکراہٹ سمٹی۔ وہ کھا لے پتر، بہت اچھا اور مزے کا ہے۔ دادا جی نے کیک کا ایک اور پیس اٹھاتے یامین کو پیار سے کہا۔ یامین نے اس کے ہاتھ سے کیک لے کر سائڈ پلیٹ میں رکھا اور وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ کھڑوس کشش نے ہمیشہ والا لقب اسے پھر سے دے دیا تھا، اور اگنور کرتی باہر سب کی جانب مڑی تھی۔ سیلفی ٹائم، سب کو اپنے ساتھ کھڑا کیے وہ سیلفیاں لیے جا رہی تھی، جبکہ دور اوپر ہی اپنے روم کی ونڈو سے یامین لب بیچے یہ منظر بڑے ضبط سے دیکھ رہا تھا۔ رات کو کافی لیٹ سونے سے سبھی کی آنکھیں صبح لیٹ کھلی تھی، لیکن یامین سکندر اپنے وقت پہ اٹھا تھا۔ آج کا دن اس کے لیے بہت اہم تھا۔ ناشتے سے فارغ ہوتے وہ اپنا والیٹ اٹھاتا، گاڑی کی کیز لیے سوٹڈ بوٹڈ باہر کی جانب قدم بڑھائے کہ ایسا لگا کوئی بھوچال آ گیا ہو۔ مڑ کے دیکھا، کشش کے ہاتھ میں پانی کا پائپ تھا اور سامنے داور تھا جس پہ وہ پورے کا پورا پانی میں ڈبو چکی تھی، اور وہ بھی چپ چاپ بھیگے جا رہا تھا، ایک بل بھی نہیں آیا تھا ماتھے پہ۔ اب بتاؤ کہاں تھے رات کو؟ کہا تھا نا وقت پہ آنا، مس کر دیا تم نے سب۔ داور کو اچھے سے بھگو کے وہ ہاتھ جھاڑتی اسے دبابن بولی تھی۔ یامین نفی میں سارے لاتا وہاں سے باہر نکلا۔ یہ روز کا معمول تھا، اب تو سبھی عادی ہو گئے تھے، لیکن گاڑی میں بیٹھتا یہ ان سب کا نہ کبھی حصہ بننا تھا نہ کبھی بن سکتا تھا۔ وہ یامین سکندر تھا، ہر ایک سے الگ اور ہر ایک سے جدا، اپنی زندگی میں جینے والا۔ حازم شمروز کافی دیر سے یامین کا انتظار کر رہا تھا۔ فارن کنٹری سے اہم شخصیات پہنچنے والی تھیں، انہیں ویلکم کا بھی تو بہت زبردست انتظام ہو چکا تھا۔ یامین کے پہنچتے ہی سب عمل الرٹ ہوا تھا۔ وہ کسی ریاست کے شہزادے کی طرح التاج ہوٹل میں داخل ہوا اور حازم سے ساری ڈیٹیلز لیتا وہ اپنے آفس کی جانب بڑھتا۔ آج کے دن کا آغاز کر چکا تھا، جاری ہے۔